जहान है, प्यारा रमजान है, हमारा रमजान है, प्यारा रमजान है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक बार फिर हाजिर खिदमत है। और नाज़रीन मोहतरम, आज प्यारा पकवान में वैसे तो मैं होता हूँ और डॉक्टर जावेद आलम फारूकी साहब होते हैं, मोहतरमा सलमा ज़फ़र साहिबा होती हैं, लेकिन आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत यहाँ किचन में है जिनसे मैं बिन देखे बड़ी मोहब्बत करता था। बिन देखे से मुराद करीब से देखे, मतलब टेलीविज़न पे देखता था इनको। आप किसी भी देखें शोबे में नाम, आप लोगों ने कितनी मेहनत की है किसी भी शोबे में नाम बनाने के लिए और एक मकाम बनाने के लिए, इंसान को बरसों लग जाते हैं। लेकिन कुछ खुशकिस्मत ऐसे होते हैं कि जो अपने काम के हवाले से बहुत कम अरसे में लोगों में जगह बना लेते हैं। मैं 25 बरस से काम कर रहा हूँ और तनकीद भी होती है, बहुत कुछ सहा भी है, इस दिल में बहुत कुछ दर्द भी सहे हैं। लेकिन ये कि जो लोग इस शोबे में आते हैं और बहुत इज़्ज़त के साथ रहते हैं, गुलकार भी हों, मौसीक़ार भी हों, नग़्मा निगार भी हों, और उसके बाद बतौर फ़नकार भी जलवागर हो जाएँ, तो ऐसे ही हमारे जनाब टीपू भाई हैं, टीपू शरीफ भाई 100 से ज़ायद टेलीविज़न ड्रामों में मुख्तलिफ़ नौइयत के किरदार अदा कर चुके हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि ये पाकिस्तानी भी हैं और टर्किश भी हैं। ये दोनों जगह से एक बड़ा गहरा ताल्लुक़ रखते हैं और हमारा बड़ा करीबी ताल्लुक़ है तुर्कों से। और तुर्कों से इस वजह से है क्योंकि हमारी उर्दू लश्कर है। लश्कर इसलिए कहते हैं कि तुर्कों ने बार बार यहाँ पर हमले किए थे, यानी बरसगीर में, तो तुर्कों की ज़बान यहाँ बोली जाने लगी। उसमें हिंदी मिली, हिंदी के साथ सिंधी मिली, सिंधी के साथ अरबी मिली, अरबी के साथ जो है वो फारसी मिली, और सब मिल मिला के जो है वो उर्दू बन गई। तो उर्दू को कहते हैं लश्कर, क्योंकि लश्कर जो जब यहाँ पर शहाबुद्दीन गौरी, शेर शाह सूरी और सल्तनत उस्मानिया से लोग आए थे, तो अपनी अपनी ज़बानें बोलते थे उनके लश्कर के लोग। तो वो कुछ अपनी बोलते थे, कुछ जैसे इनके यहाँ मैं जब तुर्की में जाता हूँ तो ज़ू पे लिखा होता है हैवानात। हैवानात एक्चुअली टर्किश वर्ड है। अय्यूब पे जाएँ तो आपको देखा अय्यूब पे आता है, तो वहाँ पर ये कि अय्यूब बड़ा चल रहा होता है, अय्यूब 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 अय्यूब। अच्छा, फिर पे को बड़ी अहमियत दी जाती है। हमारे यहाँ ज़रा थोड़ा जो फे होता है वो पे की तरह कि उसमें साउंड के साथ निकलता है। तो अब ये हर किरदार को उन्होंने बड़ी मेहनत से, बड़ी महारत से अदा किया नाज़रीन मोहतरम। और एक बात जो उनकी सबसे खूबसूरत है वो ये कि एनिमल राइट्स के लिए ये आवाज़ बुलंद करते रहते हैं, जिसकी वजह से मैं इनसे बहुत मोहब्बत करता हूँ कि कोई तो है कि जो करे। और दूसरी बात ये कि जो अहम तरीन है वो ये कि टीपू भाई हमारे वालिदा इनकी तुर्क रही हैं, अब मेरे ख्याल से हयात नहीं है, अल्लाह गरीक़ रहमत करे। और इनका पूरा नाम सैयद योरगिक टीपू शरीफ है। योरगिक, योरगिक सही कहा मैंने? योरगुश, मगर आप बहुत हद तक सही हैं। हाँ, योरगुश टीपू शरीफ है भाई। वेलकम करते हैं आप। थैंक यू वेरी मच आपका, आपके आने का बहुत शुक्रिया आपका और बुलाने का। डॉक्टर आप सबको भी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं आपको आज तो खैर पनीर चिकन बना रहा हूँ, इस तरफ तो मैं आऊँगा ही आऊँगा, आपसे बात करूँगा। मैं आपको इनके बारे में आज हमारी ज़्यादातर गुफ्तगू होगी इनके बारे में। आप लोग तो अपनी करेंगे बातें, मेरे पास इनके बारे में बातें होंगी क्योंकि देख भी रहे हैं बनते हुए समझ सारी चीज़ों को। मैं बना रहा हूँ आज यहाँ पर शाही पनीरी चिकन। शाही बातें हो रही है ना, तो शाही पनीर चिकन होगा। तो अभी मैंने इसमें दालचीनी डाली है और सब्ज़ी इलायची डाली है, तेल गरम किया है, बाकी मैं इसमें पनीर डालूंगा, तमाम चीज़ें करूँगा। अच्छा सा बात भी करेंगे। सलमा साहब आप क्या करिए मुझे बता दीजिए। आज हम बात कर रहे हैं मेहंदी के ऊपर, क्योंकि ईद नज़दीक है और मेहंदी सबने लगवानी है। तो रिक्वेस्ट ये है कि जो कंडीशन है इस टाइम कोरोना के जो हालात हैं, प्लीज़ बाहर मत जाइए, घर से बैठकर घर में एक दूसरे के साथ मिलकर ये मेहंदी वाला जो एक इवेंट है जो हम बनाते हैं, जी हमने चूड़ियाँ पहनने जाना है, मेहंदी लगानी है, तो वाई नॉट हम घर में बैठ के करें। अच्छा, हर दफ़ा हम मेहंदी की कोन लेते हैं। बहुत अरसे से ये बात चल रही है कि केमिकल फ्री कोन्स अब ढूंढी जाती हैं जो बहुत मुश्किल से मिलती हैं। एक आधी जगह है जो धोरा जी के पास है जहाँ हम अपने सामने मेहंदी के पत्ते जगह भी बताएं जहाँ से प्रॉब्लम बिल्कुल जो नहीं मतलब वहाँ जो धोरा जी के पास कोन मिलती है वो वाहिद एक ऐसा एरिया है मेरी नज़र में जहाँ से आपको ओरिजिनल प्योर मेहंदी की कोन मिलती है और उसका रंग बहुत अच्छा होता है। लेकिन वो हमारे सामने पत्ते पीसते हैं और उसमें से वो कोन हमें भर के देते हैं। मार्केट में जो कोन है उदारा वो मत लगाइए। जब आप वो लगाते हैं तो आपके हाथों पे सुइयां चुभनी शुरू हो जाती हैं, हाथ ठंडे होने शुरू हो जाते हैं। वो केमिकल वाली मेहंदी है। इससे होता क्या है ये तो हम बाद में डिस्कस करेंगे। वाली मेहंदी पे तफसील बिल्कुल, ये इस पे तफसील से आज मैंने बात ही टॉपिक ही मेहंदी सिर्फ इसीलिए रखा
क्योंकि डॉक्टर साहब से ज़रा डिटेल में आज इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले मैं आपको घर के अंदर बगैर मेहंदी के पत्तों के जो हम एक मेहंदी बनाते होते थे बचपन में, जिससे हम खप्पे भी लगाया करते थे। पत्ते नहीं होते मेहंदी के? नहीं, इसमें पत्ते नहीं होते, और इसका रंग मेहंदी है। हम इसे रंग के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, और बड़ा ही खूबसूरत रंग आता होता है। और याद है आपको ठेके वाली मेहंदी होती थी जो जिसमें ब्लॉक्स होते हैं, ब्लॉक प्रिंट की तरह मेहंदी लगाते हैं, वो यही वाली मेहंदी होती है जिसको हम यूज करते हैं उसमें। लेकिन इसी मेहंदी को हम इंजेक्शन में या वैसे पेन के अंदर, स्पेशली मुझे आज भी याद है डॉक्टर साहब, फाउंटेन पेन हुआ करते थे जी जी, उसके अंदर हम ये मेहंदी भरा करते थे, मेहंदी का पानी, और उससे हम ये मेहंदी लगाते थे। फाउंटेन पेन से जी, क्योंकि तो ये रंग जाता था, रंग आ जाता था, जैसे जैसे सूखते थे रंग आ बल्कि जाता मेरे ख्याल से और ज्यादा खुशखती के साथ होती है। बहुत खूबसूरत होता था, क्योंकि ये हमने अपने स्कूल के अंदर देखा था, जो हमारे से बड़ी आपा वगैरह होती थी वो बनाती थी, तो हमने वहां से सीखा। ये प्रोसेस बकायदा मैंने अपने घर में भी किया है। आज मैं आपको चीनी पत्ती की मेहंदी जो ट्रेडिशनल पुरानी वो बनाना बताऊंगी। नॉर्मली अम्मा हमें देचकी इस्तेमाल नहीं करने देती थी, तो हम क्या करते थे, वो ये घी का डब्बा आता था डालडा का, उसको कट करवा के तो उसमें हम बनाया करते थे इसे, क्योंकि इसका पैंदा बहुत जल जाता है। मैं सिर्फ आपको करने का तरीका बताऊंगी, इसे आप बहुत आराम से पतीली के अंदर बना सकते हैं। और बच्चों के लिए खास तौर पे, जो छोटी बच्चियों को हम लगाते हैं मेहंदी, उनके लिए बहुत अच्छी है, क्योंकि इसमें कोई ऐसा केमिकल नहीं है और सिर्फ खाने की अज्जा है। तो ये आप बना लीजिए। करना हमने क्या है, हम इसमें क्या करेंगे, इस तरह का एक बर्तन जो कि हीट स्टील का हो, इस तरह की कोई एक कौली, वो हम बीच में रख लेंगे। ठीक है, ये हमने बीच में रख ली। अब इसके बाद हमारे पास क्या है, चीनी है और पत्ती है, इसको हम करेंगे मिक्स। अच्छा, पत्ती डाली आपने, जो चाय की पत्ती, चाय की पत्ती। ठीक है। अब इसको हम मिक्स करके इसके इर्द गिर्द सारा फैला देंगे। मैंने वैसे प्रेशर कुकर में भी बनाई हुई है। अच्छा, आपने उसके अंदर फ्राई पैन में डाली? अंदर मैं फ्राई पैन में इसलिए डाल रही हूँ ताकि इसमें दिखेगा, पतीली में बनाती ना तो पता नहीं चलता। देयर इज नथिंग, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जो हम सोचते होते थे पता नहीं इसमें ऐसा क्या डलता है। बड़ी आपाएं बनाती होती थी, हमारे जो कॉलेज के सीनियर्स थे, हमारा ग्रुप, वो बनाते थे, तो हम बड़े फैसिनेट हुआ करते थे कि ये क्या चीज है जो इनके पास ये लोग बनाते हैं। अच्छा जी, अब हमने चीनी और पत्ती सारी फैला दी। आप इसको जरा दिखा सकते हैं तो दिखा दीजिए। ये बीच में हमने बर्तन रख दिया जिसमें हमें एक्चुअली मेहंदी चाहिए, ठीक है। और ये थोड़ा सा पानी है मेरे पास, और ये पानी जो है हम सारा इसकी साइड पे सिर्फ हल्का हल्का ड्रिप कर देंगे। अब होगा ये कि जब इसे बंद करके हम बनाएंगे तो ये भाप बन के इस प्याली के अंदर सिर्फ मेहंदी का कलर आएगा जो कि चीनी के साथ मिक्स हुआ होगा। ये आपने रख दिया। अब आप इसको चूल्हे पे रख दें और बहुत धीमी आंच पे, शुरू में तेज करेंगे फिर बहुत धीमी आंच में, तकरीबन 20 से 25 मिनट लगते हैं। आप इसको अब ढक दीजिए, साइडों पे आटा लगा दीजिए और हल्की आंच पे इसको पकने दीजिए। कांच की प्याली नहीं रखनी, ये मैंने सिर्फ रख के दिखाई है। स्टील का बर्तन, कोई ऐसी प्याली जो टूटे, थोड़ी देर में तो धमाके से फट जाएगा ये। मैं इसीलिए बता रही हूँ, डॉक्टर साहब इतने हैरान होकर देख रहे हैं, इसलिए मैंने कांच की प्याली नहीं रखनी। चीज रखी है आपने? हाँ, आपने कोई स्टील का बर्तन रखना है और इसको ढक देना, आटा लगा दीजिए। होगा क्या, पकने के बाद जब आपको जलने की स्मेल आएगी ना, ये सारी चीनी और पत्ती जल जाएगी और इसका जो अर्क होगा, एक्चुअली इट्स अ अर्क, वो आपका इस प्याली के अंदर इकट्ठा हो चुका होगा। वो अर्क हम नाखूनों पे भी लगाते हैं खूबसूरत करके, क्योंकि इसमें वजू हो जाता है, इस तरह की चीज है, हमारी सारी बड़ी बुढ़ियां लगाती हैं, तो ये आपने रखना है। बात बताने की ये थी, हालांकि आप कहेंगे मेहंदी इतनी आराम से अवेलेबल है, सलमा को क्या हो गया, हमें इतने मुश्किल तरीके बता रही है। एक मैं अपनी पुरानी रिवायत वो चाह रही हूँ कि आपसे शेयर करूँ जिसमें हम ठेके वाली मेहंदी लगाते हैं। दूसरा ये कि मेहंदी में जो केमिकल है उसकी वजह से स्किन कैंसर्स तक हो रहे हैं, उस एलर्जी की वजह से बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। दुल्हनों ने मेहंदी लगाई है डॉक्टर साहब, उनका बहुत बुरा हाल है, पूरी स्किन जल गई है। तो मैं इसमें चलिए यहाँ से जी, मतलब पहले कहा जाता था कि मेहंदी लगाओ और अगर रंग गहरा आया है तो फिर घर बहुत अच्छा है। अच्छा, हाँ। सास बहुत प्यार करती है, मियाँ बहुत प्यार करती है। मेहंदी आती काली है तो घर ही काला हो जाता है। ये बताएं, ये मेहंदी का कैसा कलर नहीं आता? हाँ, कलर नहीं चाहिए आपको, रंग इतना डार्क होता है कि वो काला हो जाता है। मेहंदी का रंग बहुत खूबसूरत है। और शौहर का नाम लिखा होता है कहीं ना कहीं, तो वही काला पड़ जाता है। वो भी काला पड़ जाता है। और उसको सेकते हैं, उसको डॉक्टर साहब लौंगे डाल के तो उसको तवे पे सेका भी जाता था कि और गहरा और काला हो जाए। पहले तो दुल्हने पूरी रात नाम तलाश करवाती थी। नहीं डॉक्टर साहब, हर चीज की एक्सट्रीम हो गई नाम है। साफ लिखा होता है कहीं ना कहीं, लगा पता जाता है। हर चीज की एक्सट्रीम डिजाइन में नाम होता है, डिजाइन में। अब मेहंदी से इतना बड़ा जावेद आलम फारूकी कैसे लिखवाया था भाभी ने कहीं ना कहीं? जावेद लिखवाया होगा।
जावेद आलम आपने फारूक ढूंढा होगा ना रात को बैठ के, बता देना अब क्या हो गया, अब तो बहुत अरसा हो गया, ढूंढा तो होगा ना जी। भाभी के हाथों में अपना नाम ढूंढा तो होगा शब उरूस की। भाई अब तो उनके दिल में भी मेरा नाम है, मेरे दिल में नहीं, हम तो उस रात की बात करें जब आप दोनों गए तो उन्होंने आपको हाथ दिखाया होगा, आपने ढूंढा होगा, बता दो ना, ढूंढा था, ढूंढ लिया था, डॉक्टर साहब कुछ सीक्रेट ढूंढ लिया था, नहीं ढूंढ लिया था, ढूंढ लिया ढूंढ लिया, ठीक है। अच्छा देखिए मैं आपको बताऊं असल में मिसहैप क्या हो रहा है कि आप लोग एक्सट्रीम, हर चीज एक्सट्रीम पे जा रही है। हाँ। शादियां हो रही हैं, रुखसती होने वाली है, माँ लेके आ रही है, डॉक्टर साहब इसका हाथ सूज गया है, ये कपड़े ही नहीं पहन पा रही है, इसने जो रात को मेहंदी लगवाई थी, अब रुखसती में 4 घंटे रह गए हैं और ये अब हाथ सूजा पड़ा, यहाँ तक हाथ सूजा हुआ है और वो लड़की रो रही है चीखे मार मार क्योंकि उसने के। बाजू तक भी तो लगाया, मेहंदी भी तो बाजू तक यहाँ लगाई तक है। डॉक्टर साहब, यहाँ तक मेहंदी लग रही है, चलो एक हाथों पे लगती थी, यहाँ तक भी काफी थी, अब यहाँ तक इससे मेहंदी अच्छा लग होता है कि लड़की को होत पहना दें, बड़ा सा जो जगहों में पहना जाता है लोहे का, यहाँ से लेकर यहाँ वैसे तक। डॉक्टर साहब वैसे मेहंदी, एक बात बताऊं, मेहंदी वही अच्छी एक जो बचपन में हमने लगाई है, मतलब मैं इतनी बूढ़ी हूँ ये पुरानी कि वो औरतें यूं लगाती थी। मेहंदी घोली, हाँ, उसमें बस यूं करके घोला, हाथ डाला, बस, मुट्ठी बस, बनाई ठीक है, हाँ, और बस। हमें थैली चढ़ा देते थे। हाँ। सुबह में उठते थे तो उसपे मेहंदी लगी होती थी, या फिर वो जो गोल सा एक लगाते हैं और उसके बाद उंगलियों पे सारा, मुझे तो वो और बहुत पैरों पे भी बहुत अच्छी लगती है, पैरों पे भी बहुत मेहंदी की जो खूबसूरत खुशबू होती है ना, असल वो है, असल में है, लेकिन यहाँ केमिकल की खुशबू आ रही है। केमिकल वाली है। नहीं डॉक्टर साहब उससे क्या हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, एक्जिमा हो रहा है, और वो एक्जिमा इतना खतरनाक हो रहा है, एक तो वो परमानेंट हो जाती है। आप लोगों को अकल नहीं है, उसका पैच टेस्ट कराइए। देखिए कोई भी चीज, अभी आपके ईद आ रही है, आप वैक्स और ब्लीच करवाने जा रहे हैं, मोस्टली लोग क्रीम्स लगा रहे हैं, मल्टीपल चीजें फेस पे लगाते हैं, वो सब ब्लीचिंग एजेंट्स होते हैं। जो भी व्हाइटनिंग क्रीम लगा रहे हैं वो ब्लीचिंग एजेंट्स हैं, और आप वैक्स कराने गए पूरी एलर्जी डेवलप करके ले आए। आपने ब्लीच करवाई, एकदम रेड हो गया चेहरा और ब्लैक हो गया। एक सिंपल और पैच जब टेस्ट करा जब ये लीजिए। जाती है ना मेहंदी जी। केमिकल वाली, ऐसे गंदे गंदे निशाना छोड़ती जाती है, और ऐसे गंदे जलती है तरीके से जाती है। डॉक्टर साहब, स्किन का एक लेयर जो है नहीं, वो वो जलती तो है है और जो उतरती, जिसका रंग उड़ता है भाई, जो ऐसा लगता है जैसे जले हुए आता है। हाँ। देखिए वो केमिकल आपकी स्किन की डेप्थ लेयर में जा रहा है, वो जब ही रंग रहा है वो जाके डर्मिस जो नीचे की लेयर होती है स्किन की, उसको पूरा कंप्लीटली डैमेज कर देगा, स्कार डाल देगा, और परमानेंटली आपके इतना बुरा स्कार आ जाता है कि आप फिर जो मेहंदी से आप खूबसूरती देना चाहती हैं अपने हाथों और पैरों को, वो परमानेंटली आप हाथों और पैरों को छुपाओगी। तो आप जाके सबसे बड़ा मसला ये होता है कि हम कौन सी मेहंदी लें, हम कौन सी चीज लें। बिल्कुल सही नेचुरली बात एक बेचारी बच्ची है, उसको आइडिया नहीं है, एक चीज बेचने वाले को बेचनी है चीज, उससे अपनी चीज की मार्केट करनी है, वो उसकी तारीफ करे कि आप लगाएंगी बहन इससे बहुत जबरदस्त मेहंदी लग जाएगी और परमानेंट होगी। उसका पैच टेस्ट कीजिए आप, जो भी कौन में आती है, मेरे ख्याल कौन में आती है। डॉक्टर साहब एक बात बताऊं, एक छोटी सी चीज है, मेहंदी का रंग कब निकलता है? जब उसे पीसा जाता है, जब वो पिसती है तो वो हिना की नहीं, मेहंदी। आप मुझे एक चीज मैं ये बताइए। बताना चाह रही हूँ कि जो लोग, हम लोगों में से, हम खुद भी करते हैं, हम क्या कहते हैं, इंस्टेंट मेहंदी का कलर हो। जो इंस्टेंट है ना, वो मेहंदी का कलर नहीं होता, वो इसी के chemical- दुल्हन के पास टाइम नहीं होता। वक्त ही नहीं है, बिल्कुल वक्त नहीं है। और डॉक्टर साहब 25-25, 30-30 हजार की मेहंदियां लग रही नहीं, हैं। बहुत मेरे भाई को 50 पता है। घंटे अच्छा, तो पार्लर में बिल्कुल लगाती नहीं, है इसको दुल्हन, 5 उसके से बाद मेहंदी मल्टीप्लाई लगाती कर है। लें। कितने? 50,000 की? बहुत आप नहीं। 50,000 की 2.5 से 3 लाख रुपए की मेहंदी मेहंदी- लास्ट ईयर लगी है, 2.5 से 3 लाख रुपए। और उसमें हाथ भी सुझा के आ गई आप, और आपकी शादी में ट्रबल हो रही है, तो वो ना कीजिए। और दूसरी बात ये कि अगर हो जाती है, अगर चले आपको एलर्जी हो गई और है, अब तो मेकअप की जरूरत की, अब तो मास्क लगा के शादियां हो रही हैं। शक्ल ही नजर नहीं आती है। हैं, शक्ल नहीं, नजर लेकिन नहीं मैं आई। एक बात ये छोटी सी कहूंगी, एक तो इसराफ ये भूलिए मत, क्योंकि वही पैसा अगर बच्ची के काम आ जाए, आप उसके हाथ में वो कैश दे दीजिए, वो अच्छा है। नहीं बजाय नहीं नहीं नहीं, ये आप माँ बाप से कह रही है ना, बच्ची नहीं बच्ची को चाहती। नहीं, वैसे बच्ची डॉक्टर साहब, चाहती कुछ है मेरे को, बच्चियां अच्छा, ऐसी नाम बताती है पार्लर के इधर से तैयार होके आऊंगी मैं। अच्छा, कुछ बच्चियां ऐसी भी हैं जो मेरे पास आई हैं, क्योंकि मैं जो काम करती हूँ उसके हिसाब से उन्होंने मुझे आगे से कहा, मेरी सास ने मुझे ऐसा जोड़ा कहा है जो उसके बदले मैं एक गाड़ी खरीद सकती हूँ बेहतरीन किस्म की। तो ये तो आप आप- क्या आप के पास आती होंगी ऐसी बच्चियां? 18 हमारे पास तो आमिर ऑनलाइन में सवाल आते हैं, उसमें ऐसी बच्चियां नहीं आती। नहीं, बच्चियां आती है, क्यों ऐसी हमारी यंगस्टर्स, मुझे उन पर भरपूर 18, यकीन 20, है। 25 लाख रुपए का challenge क्योंकि होगा, आपकी अपनी होता है, बच्ची है ना, तो अपनी बच्ची को सुनानी है सारी नहीं, मैं अपनी बच्ची को हमें जो है वो हम यहाँ मेरी बच्ची को तो बड़ी अच्छी तरह पता है उसने जिस हिसाब से कपड़े पहने, लेकिन ये है कि मैं वैसे बात नहीं, करूं। लेकिन आज आपने बड़ा सरप्राइज कर दिया कि 2 लाख और 2 2.5 लाख लाख की रुपए, 2 मेहंदी लाख लगती रुपए। है। जी, हाँ, मैं तो समझ रहा हूँ कि 2 ब्राइडल लाख रुपए की मेकअप होता लगती है है। मेहंदी, 2 लाख रुपए की लगती है वो, यानी हाथों और पैरों में डिजाइन के साथ। तो डॉक्टर साहब, हम बाकायदा लोग- वो डिजाइन में वो भी इतना काम मैंने लगता है। डॉक्टर गलत बन गए, मेहंदी वाले बन सर, जाते एक दिन सर, एक दिन पहले मेहंदी लगती है, एक दिन पहले मेहंदी लगती है, दूसरे दिन पार्लर जाती हैं, और तीसरे दिन फिर कुछ और होता है, तो नहीं, मैंने 2 साल पहले पूछा है ना, बताइए। तो वो मेहंदी जो थी वो 2.5 लाख हैं? रुपए की। आप दूल्हा भी जा रहे हैं?
दूल्हा भी जा रहे हैं, दूल्हा उससे ज्यादा वो तैयार होता है। दूल्हे की स्किन पील ऑफ होती है, पता नहीं क्या क्या निकल के सामने आता है, फिर वही दूल्हा एक हफ्ते बाद गुटखा खा रहा होगा। प्लीज ऐसा सब कुछ मत करें और ऐसा रूप मत लेकर आए जो अगले दिन कोई पहचान ना सके। चीजें मैं बता देता हूँ, देखें, एक तो ब्लीच का ख्याल रखें, वैक्स का ख्याल रखें, डाई का ख्याल रखें, डाई जो लगा रहे हैं, क्योंकि ये ईद का वक्त है, नेचुरली मर्द हजरात जा रहे होंगे, बियर्ड पे डाई लगानी है, बालों में डाई लगानी है, खवातीन डाई लगा रही हैं, इसी तरह मेहंदी का ख्याल रखें। इसमें सब केमिकल्स मिल गए, लेकिन आप लोग समझदार हैं, आप लोगों को समझ आनी चाहिए कि खुदा ना करे जिस एक रात को आप दूसरे दिन ईद है आपने ब्लीच लगा ली, वैक्स लगा ली, आप वो ईद ही खराब हो जाएगी। इसी तरह आपने डाई लगा ली, खुदा ना करे डाई एलर्जी हो गई, अल्लाह ना करे सांस का कोई प्रॉब्लम हो गया, इवन डेथ हो सकती है। तो सब भैया आपने तो बिस्तरे हमने डॉक्टर साहब डराना इसलिए जरूरी है, ये तो बड़ा खतरनाक लोग हैं यार। एक्सपेरिमेंट्स मत करें। हाथ में अगर आपकी मेहंदी लग गई है और एक्जिमा हो गया, ये 2 साल 3 साल तक नहीं जाता। कोई भी मेहंदी से अगर एलर्जी होती है, डाई से एलर्जी होती है या किसी वैक्स से होती है, आप एंटी एलर्जी पहले खा लीजिए। आपको लगता है कि मुझे रेडनेस आ जाती है, जो भी क्रीमें आप लगा रहे हैं, व्हाइटनिंग क्रीमें लगा रहे हैं, वो वक्त से पहले 2 दिन 3 दिन पहले छोड़ दीजिए, क्योंकि उसमें रेटानिक एसिड्स वगैरह होते हैं, ऐसी चीजें होती हैं जो ब्लीचिंग एजेंट होते हैं। फिर आप ब्लीच लगाएंगे तो और रेडनेस आ जाएगी। पहले होती थी उपटन की तकारीब जी, उपटन में भी फुप्पी आई यूं लगा के चली गई, मामू आए यूं लगा के चले गए, चचा को मौका नहीं मिला, मुंह बना के खड़े हैं, फिर उनको बुलाया, अभी तू भी उपटन लगा दे थोड़ा सा, वो लगाया। उपटन कुछ नहीं लगता था भाई, थोड़ा थोड़ा लगा, दुल्हन अपनी अब पीले रंग का पत्नी क्या लगा के चेहरे पे बैठ गई कि ये मेरा उपटन हो गया। ये शादी होती थी, ये शादी होती थी, जबरदस्ती लगाते खाली ये उपटन की रस्म। डॉक्टर साहब तिब्बत क्रीम लग गई या सरसों का तेल लग गया, सरसों का तेल, तिब्बत क्रीम, और उसके बाद जो है वो मेहंदी के साथ मिक्स करके पूरा करा जा रहा है। बच्ची गोरी हो गई, हल्दी और मेहंदी, आयुर्वेद, हल्दी चंदन का हसीन मिला, तो ये यही होता था। लेकिन डॉक्टर साहब उस वक्त उन खवातीन के चेहरे ग्लो हो रहे होते थे, उन खवातीन के चेहरे चमक रहे होते थे, बाल अच्छे होते थे, खुशी होती थी, अंदर की खुशी इनर पीस है, दूल्हा मिलने वाला है। नहीं, और सबसे बड़ी बात है आप खुश हैं डॉक्टर साहब, आपकी पॉजिटिव थॉट्स होती थी। मेरी भी पॉजिटिव थॉट हो रही है जिंदगी भर, मुझसे मेरी तो 2 दफा रही है। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि बात सिर्फ क्या होती है कि आप माओ को चाहिए अपने बच्चों को गुड्डा ना खा करें। वो समझते हैं गुड्डे का मतलब है गुटखा, उसके बाद वो लड़के गुटके खाने शुरू कर देते हैं। उसके बाद जब सुहाग रात को जब मैं दांत खोलते नहीं हूँ तो मेहंदी से ज्यादा मुंह से बदबू आ रही होती है। गुटके मत खाओ, कैंसर हो जाएगा तुम लोगों को, छालियां मत खाए। आप बताएं ना डॉक्टर साहब, आपको मैं हर बार कहता हूँ, आप नमाज पर जोर देते हैं, इस पे देते हैं, आप अपना ये भी तो बताएं गुटकी नहीं खाए। खुद के दांत यहाँ से सफेद नजर आ रहे हैं, यहाँ तक रोशनी आ रही है, हमारे यहाँ का फर्श अजीब गरीब हो गया आपके दांतों की रोशनी देखकर, इसमें रिफ्लेक्शन पड़ रही है, वो यहाँ पड़ रही है आपके दांतों की, देखिए व्हाइट, आपको सिर्फ दांत नजर आ रहे हैं। ठीक भाई, देख लें, देखिए आप चेहरा चमकाते रहेंगे और मुंह में आप ऐसी जहर आलू चीज डाल रहे हैं जिससे आपकी परमानेंट डैमेजिंग हो रही है। गुटखा, तंबाकू, सिगरेट आपकी लाइफ को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। जितने आप खूबसूरत ड्रेस पहन लोगे, जितने हसीन लगोगे, जहन में रखना कि जब दांत खोलोगे, या मैं हमेशा नाखूनों का कहता हूं कि नेल बाइट करके अपने नाखूनों को खराब कर लोगे, आपकी पर्सनैलिटी तबाह हो जाएगी। हर बच्चा आ रहा है मुझे गोरा कर दो, लड़के आ रहे हैं कहां से पैसे लेके आ रहे हैं, मैं कहता हूं बेटा तुम अपने मुंह की दांत तो सही करवा लो, मुंह खोलते हो तो तुम्हारे स्मेल आ रही है। अच्छा, तो दांत ऐसे मुंह में ही होते, मुंह के दांत क्या होते हैं? तो आपको अपने ओरल कैविटी को साफ रखना है, दांतों को साफ रखना है। गुटखा, तंबाकू और सिगरेट छोड़ दें, ये बैड एडिक्शन है। और अब मैं आपको एक 28 साल की मुलाकात बताना चाहता हूँ। मुलाकात कराएंगे? हाँ, बड़ी रिक्कत-आमेज़ मुलाकात। हुआ ये कि भाई ये तुर्की में पैदा हुए, तुर्की में ये पैदा हुए, और उसके बाद इनकी वालिदा तुर्क खातून थी। अब उसके बाद ये हुआ कि इनकी उम्र सिर्फ 6 माह थी गालिबन, तो इनके वालिद सैयद मुश्ताक शरीफ साहब, सैयद हैं, सादात हैं, तो इन्हें पाकिस्तान ले आए। ये कराची में अपनी फुप्पो के घर में पले बढ़े, वहीं उनकी परवरिश हुई। वालिदा वक्तन फ़वक्तन तुर्की से पाकिस्तानी कौंसलेट को खतूत रवाना करती थीं, उसके साथ साथ कार्ड्स और तहफ़ भेजा करती थीं, और वो कौंसलेट ये तमाम अशिया जो है ताकि इनके बेटे टीपू शरीफ तक पहुँचती रहे, तो वो अल्लाह चले। उन्हें अपनी वालिदा से मुताल्लिक़ इनको उस वक्त पता चला कि जब ये इनकी उम्र 9 साल थी, 6 माह का बच्चा 9 वर्ष की उम्र में माँ के बारे में पता चल रहा है। ये बड़ी जज्बाती कहानी है, मैं आपको उसमें आगे बताता हूँ क्या हुआ।
تو جب یہ 28 برس کے ہوئے ہمارے ٹیپو بھائی, تو انہوں نے ترکی میں ایک میوزک پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے جانا تھا. تو وہاں پر پاکستانی قونصل خانے نے ان کو بتایا کہ وہ کئی برسوں سے ان کو تلاش کر رہے ہیں. پاکستانی قونصلیٹ نے بتایا کہ کئی برسوں سے ان کو تلاش کر رہے ہیں, اور ترکی پہنچتی جب ان کی ملاقات ان کی حقیقی والدہ سے ہوئی, اور جب یہ ان کے گلے لگے اور ماں کا لمس محسوس کیا, ماں کی خوشبو جو ہوتی ہے, بچہ ماں کی خوشبو گود سے پہچان لیتا ہے, کیونکہ وہ شکم مادر میں جب ہوتا ہے تب بھی ماں کی خوشبو پہچانتا ہے اور جانتا ہے. تو جب وہ ان کو خوشبو محسوس ہوئی, ان کی زندگی بدل گئی. انہوں نے پہلی مرتبہ جب اپنی والدہ کو گلے لگایا, اس وقت انہیں محسوس ہوا کہ ماں کی محبت, ماں کا لمس, ماں کا پیار, ماں کے آنسو جب ملتے ہوئے رخسار سے اس کے گرتے ہیں اور بیٹے کے کاندھے پہ جا گرتے ہیں, کیونکہ ماں بہرحال بیٹے سے قد میں چھوٹی ہی ہوتی ہے, بڑی بہت ہوتی ہے, قد میں چھوٹی ہوتی ہے, تو وہ اپنے گلے لگ جاتی ہے. تو پھر انہوں نے احساس ہوا کہ میں اپنی ماں سے دور رہا, تو اپنی والدہ کی خدمت کے لیے ان کے پاس رہنے کا فیصلہ کیا, اور پھر اپنی والدہ کے ساتھ انہوں نے 12 سال ترکی میں گزارے, 12 سال. اور اس کے بعد 2019 میں ان کی والدہ پھیپھڑوں کے کینسر کی وجہ سے اس جہان فانی سے چلی گئیں. لیکن جو بیٹے کی ماں سے ملاقات کا یہ حسین منظر تھا, فلک نے بھی دیکھا, لوگوں نے بھی دیکھا, ہم نہیں دیکھ پائے. محسوس کر کے بتا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ نے غریق رحمت کرے. آمین سر, تھینک یو ویری مچ. آپ ایک بڑے بہت سعادت مند بیٹے ہیں, آپ بہت سعادت مند بیٹے ہیں. تو بتائیں, امی جب ملی پہلی مرتبہ تو آپ کو بتایا گیا کہ امی ہیں آپ کی, تو اس وقت آپ کی جذبات, یعنی کہ یہ تو پتہ ہو گیا کہ ماں ہے, آپ کو یہ بھی معلوم تھا, لیکن جب آپ گلے لگے تو ایک احساس ہوتا ہے نا, اس کا کچھ لوگ بتائیں. میں جب یہاں سے گیا تو میں بہت کول اور کام تھا. مجھے ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ میں کسی ایسی شخصیت سے ملنے جا رہا ہوں جس کی وجہ سے زندگی میری تبدیل ہو جائے گی, کیونکہ یہاں پر میری پھپھی اور ان کی بیٹی اور ان کے ہسبینڈ, انہوں نے مجھے ہمیشہ ماں باپ کی طرح پالا. مجھے کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی, پڑھایا لکھایا, اور جیسا آپ کے سامنے کھڑا ہوں اس کا لارجسٹ حصہ جو ہے وہ ان لوگوں کو کریڈٹ جاتا ہے, اور آج بھی میں ان کے ساتھ ہی ہوں. لیکن جب ترکی قریب آنے لگا اور فلائٹ لینڈ کرنے والی تھی تو میرے اندر ایک عجیب سے تل ملانے لگا, پریشان ہو گیا کہ اب کیا ہوگا, کیا وہ آئے ہوئے ہوں گے ایئرپورٹ پہ, نہیں آئے ہوں گے, وغیرہ وغیرہ. بالکل عجیب سی نروس سی ایک پوزیشن ہو گئی میری. ایئرپورٹ پہ اترا تو باہر نکلا, کیا فون کروں, آ گئے ہوں گے کہ نہیں, کہیں میں نے غلط ٹائم تو نہیں بتا دیا فلائٹ کا, وغیرہ وغیرہ. پیچھے سے آواز آئی, یورگچ. میں نے کہا یہ کس کو پتا ہے نام یہاں پہ. پھر میں نے سوچا یہیں پہ تو نام پتا ہوگا ہی. تو میں نے مڑ کے دیکھا تو وہ ایک لمبے سے آدمی کھڑے ہوئے تھے سامنے, گرے سے بال تھے, سلوری مونچھیں تھیں ان کی, ایسے سے کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ کون ہے. گیا تو انہوں نے مجھے گلے لگا لیا. میں نے کہا جی آپ کون ہیں, میں تو نہیں جانتا. کہتے ہیں میں تمہارا ماموں ہوں. تو وہ اماں کے چھوٹے بھائی جو امریکہ میں ہوتے ہیں, وہ وہاں سے امریکہ سے آگے, انہیں پتا چلا کہ یہ آ رہا ہے پاکستان سے, تو وہ فلائٹ لے کے آ گئے 3 دن میں. اس کے ساتھ ایک اور خاتون تھیں, پھر ایک اور صاحب تھے. میں نے کہا یار 3 لوگ ہو گئے, اماں کدھر ہیں, میرے بعد ذرا دیکھیں تو صحیح کیا ہے, ہونا کیا ہے, دیکھتے ہیں. چوتھے پہ اماں کھڑی تھیں. پہلے تو میں نے جب انہیں دیکھا تو مجھے اچانک ریئلائزیشن ہوئی کہ ٹائم جو ہے نا وہ اپنے نشان چھوڑ جاتا ہے چہرے پہ. میں نے جو 28 سال پرانی تصویریں دیکھی تھیں بہت خوبصورت تھیں, بہت زیادہ حسین, اور وہ بیٹے سے الگ ہونا اور اس کی وجہ سے جو سٹریس انسان نے جھیلی ہے اوور 28 ایئرز, اس کی وجہ سے چہرہ جو کھچ جاتا ہے, اور اس پہ بھی وہ آنکھیں چمک رہی ہیں مسکراہٹ سے نا, یوں کر کے. جی آنکھیں چمک رہی ہیں. اب میں آگے بڑھا, میں نے کہا چلو ملتے ہیں. میرے ساتھ پورا کرو تھا, تھیٹر کی ٹیم جو گئی تھی, شایان ملک لے کے گئی تھی ہمیں, اور میں گلے ملا جا کے کہ چلو ٹھیک ہے ملتے ہیں, گلے تو ملنا ہے. اب میں نے گلے ملا, بہت لوگوں سے میں دنیا میں گلے ملا ہوں, آپ سے بھی ملا ہوں, کئی لوگوں سے ملا ہوں. میں نے کہا مل لیں گے, ٹھیک ہے, پیار ویار کریں گے, پھر آگے بڑھتے ہیں, کام بھی کرنا ہے, ملنا بھی ہے, ایک نیا انسان ہے. اب انہوں نے یہاں پہ میرے ہاتھ لے کے گئیں کمر کے اوپر کے حصے پہ, اور انہوں نے کچھ ایسے 2-3 بار کیا. وہ پتہ نہیں کون سا بٹن دبایا انہوں نے کہ میں ایسا رویا ہوں کہ میں لائف میں نہیں کبھی رویا ایسا. کو 10 منٹ گزر گئے, مے بی 15 منٹ گزر گئے, پتہ نہیں کون سی جگہ چھیڑی ہے یہاں پہ, ایسے کون سی جگہ, کچھ الگ ہی ٹچ تھی. میں نے یہ وہ لمس تھا جو کبھی ایسی ٹچ نہیں میں نے محسوس کی, کبھی نہیں ملی. بہت رویا. اس کے بعد میں نے کہا یار اتنے بڑے آدمی ہو تو ذرا پیچھے مڑ کے دیکھو کیا ہو رہا ہے,
ٹی وی پہ آتے ہو لوگ ایمبیرس ہو رہا ہوں یہ وہ, پیچھے مڑ کے دیکھا تو 17 لوگوں کا پورا کرو رو رہا تھا. پی ڈی جن کے ہاتھ میں کیمرہ مین تھا وہ بھی رو رہا تھا, ڈائریکٹر بھی رو رہے تھے, شایان ملک, ساری ایکٹریسز وہ سب رو رہی تھی. عجیب سا سین تھا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب خوبصورت بات یہ کہ میری بھی ماں یہ تھا. آپ کو ایک بات بتاؤں, جس کی ماں نہیں ہوتی نا وہ پھر رو رہا ہوتا ہے, سوچ کے بہت مشکل ہے. بچہ جو ہے نا ایئر تک کا پہلا جو لمس ہے نا وہ کبھی زندگی میں نہیں نہیں. خالی 2 اگر سوال ایک بات میں ملنے آپ کو کے بعد 2 سوال مجھ سے کیے, ناشتہ کیا ہے جی جہاز میں آیا ہوں, 2 بار ناشتہ کیا, کھانا بڑا مزے کا تھا ایئر لائن میں. اور پھر دوسرا سوال پیسے ہیں. میں نے کہا جی جہاں سے آیا ہوں یہ ماں ہے, پیسے لے کے آیا ہوں. مطلب آپ امیجن کریں 28 سال کا اتنا بڑا گھوڑا آیا ہے, اس سے یہ پوچھ رہے کہ یہ ہے آپ بات کہہ رہی انتظام. یہ لمس کی جو بات آپ کہہ رہی تھی, یہ دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں, دنیا کا ہر رشتہ, میں لڑکی کی بات کروں, لڑکی کی نہیں کر رہا, لڑکی کا باپ سے کیا تعلق ہوتا ہے یا کیا نہیں میں نہیں جانتا, کیونکہ میری بیٹی کا مجھ سے ویسا تعلق نہیں رہا, تو میں نہیں جانتا. میں اس نظریے کے خلاف ہوں کہ بیٹی باپ کی طرف ہوتی ہے. ہاں لیکن میں اس سوچ کی ضرور حامی ہوں, کیونکہ میں بیٹا رہا ہوں اپنی ماں کو. میں آج بھی یہ سوچتا ہوں اور اس فکر کو محسوس کرتا ہوں کہ میری اگر آج امی ہوتی تو میں اتنی جلدی تھکتا نہیں اپنی زندگی سے. کوئی کمی لگتی ہے, کوئی چیز نہیں, میں تھک گیا ہوں, میں تھک گیا ہوں جواب دیتے دیتے, میں تھک گیا ہوں وضاحتیں کرتے کرتے, میں پریشان ہو چکا ہوں اپنی زندگی سے. اسی کہ میں کب تک اپنی صفائیاں پیش کرتا رہوں, کب تک میں اپنی وضاحتیں دیتا رہوں. اتنا صفائی میں نے کی ہے کہ میں اپنے آپ کو جھاڑو سمجھنے لگا ہوں, ایک ایسی جھاڑو کی جس کا کام ہی صرف صفائی دینا ہے. تو وہ ماں ہوتی ہے نا, جو ماں کے پاس جا کر آدمی اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے. بیوی آپ کی نہیں ہوتی, کوئی بھی آپ کا نہیں ہوتا, ماں ہوتی ہے. ماں سمجھتی ہے, ماں جانتی ہے میرا بیٹا کتنا برا ہے اور کتنا اچھا ہے, اور وہ پھر برے کو بھی گلے لگا لیتی ہے, اچھے کو بھی. تو میں یہ سمجھ سکتا ہوں, جو آپ تو خیر اس دور سے گزرے کہ جہاں بہت دنوں کے بعد آپ کو امی ملی اور آپ نے اس کو محسوس بھی کر لیا, آپ ایک سعادت مند بیٹے تھے. لیکن میں نے جو 2005 میں جو اپنی ماں کو دفنایا ہے, اس کے بعد سے میں خود دفن ہوں. اور بس جینا ہوتا ہے, یہ رمضان نشریات میرے جینے کا سبب ہے, ورنہ تو شاید میں دفن ہو چکا ہوں. اسے میں زیادہ تر لوگوں کی مدد کرنے میں ادھر, اب تو مدد بھی بھاری پڑ گئی ہے, اب تو دل چاہتا ہے مدد بھی کسی کی نہ کرے, کہ مدد بھی ایسی ہوتی ہے کہ وہ آپ کے گلے پڑ جائے. اچھا, بڑی انکریڈیبل سی ریلیشن شپ ہوتی ہے. 2015-16 میں جب کینسر ڈائگنوز ہوا انہیں, اور وہ آہستہ آہستہ ان کی ایکٹیویٹی لیول ان کا نیچے جانے لگا. اس سے پہلے وہ اور پھیپھڑوں کا کینسر تھا. استنبول کی گلیوں میں روز 7-8 کلومیٹر واک کرتی تھیں اس عمر میں بھی. تر خواتین ہیں, ہوتی ہے ایسی, وہ بڑی واک کرتی تھیں جفاکش اونچی نیچی سڑکوں پہ. اس وقت تک سوائے یورگچ کے کچھ تھا ہی نہیں لائف میں. کیا کر رہا ہے, یہ کیا کر رہے ہو, وہ کب آ رہے ہو, پاکستان سے کب آ رہے ہو, کب جاؤ گے, کیا حالات ہیں, شادی کب کرو گے, پوتا چاہیے, یہ بس وہ ہر چیز جو ہے نا وہ اس انسان سے لنکڈ. میں تو وہاں جا کے لگتا تھا کوئی پریزیڈنٹ آ گیا ہے کسی ملک سے, یقین کریں اس طرح کی فیلنگ ہوتی تھی. پھر آپ نے امی کی زندگی میں یہاں پر بھی پیار ملتا تھا, بٹ وہ ان کے لیے وہ لمحات ہی تھوڑے تھے نا, تو وہ بہت زیادہ چیریش. یعنی آپ نے امی کی زندگی میں کیا کچھ کہہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں, میں کہا آپ کو ایک بات بتاؤں, ماں کا جو گھڑی ہے نا, ماں کی گھڑی کی سوئیاں سورج کی روشنی سے نہیں چلتی, جی وہ اولاد سے چلتی ہیں. وہ جب اٹھتا ہے تو وہ اس کی ساری تکلیفیں ختم ہو جاتی ہیں, مطلب اس کو دیکھتے ہیں. وہ پڑھنے چلا جاتا ہے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے شاید سستا لیتی ہیں, اس کے لیے کوکنگ کر رہی ہوں گی. جب وہ آتا ہے تو وہ پھر ایکٹیو ہو جاتی ہیں. یہ ایک ماں کی گھڑی کا سٹائل ہے چلنے کا, اور آپ کے ساتھ تو ان کا ایک عجیب سی بانڈنگ. بچہ ہونے کا تو پیس ہوتا ہے. بالکل صحیح بات ہے, جو آپ تھے ہی نہیں, پارٹ ہوتا ہے, پارٹ آف باڈی. باڈی 9 months مدر کے ساتھ رہتا ہے وہ بچہ, تو اللہ نے کسی محبت کریٹ کر دی اللہ کی طرف سے. یہ تو وہ محبت ہے کسی کا کوئی. ویسے والد کو بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا. آج میں نے دیکھے, باپ کی وجہ سے صبح میں بینک گیا ہوا تھا سر, اور 1.5 گھنٹہ میں لائن میں کھڑا رہا, میں نے دیکھا کئی مجھ سے زیادہ بڑی عمر کے لوگ بیچارے کھڑے ہوئے, دھوپ میں کھڑے ہوئے, 12-13 کی لائن کھڑی ہے, اور آج ٹیمپریچر بھی بہت تھا. کسی نہ کسی بچے کا ہی کام ہوگا, بیگم کا کام ہوگا, کھڑے ہوئے گالیاں بھی دے رہے ہیں, غصہ بھی کر رہے ہیں, بٹ کرنا پڑتا ہے کام. باپ زندگی کا وہ خاموش کردار ہے جس کو کبھی بھی تعریف نہیں کی گئی. ایک وہ خاموش کردار ہے ہم سب کی زندگی کا جس کی تعریف کی نہیں جاتی. اگر باپ نہ ہو نا, لیکن اس کی تعریف نہیں کی جاتی. لیکن اگر ہم نہیں کرتے نا
میں بھی ماں ماں کر رہا ہوتا ہوں. باپ اگر نہ ہوتا تو ہم اور آپ آج یہاں کھڑے نہ ہوتے. ہماری تربیت میں, ہماری تشکیل میں, ہماری تعمیر میں جو باپ کا کردار ہوتا ہے, اور باپ کا قہر خدا کا قہر ہے. باپ کی دعا خدا کی شیلٹر ہے, دونوں بہت بڑے خدا کی عطا ہے. بڑا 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 مشکل مقام رکھتے ہیں دونوں. دونوں اپنا مقام, اس لیے ہمارے قرآن میں دونوں کا ذکر ہوا ہے. الگ الگ بات ہی نہیں کی اللہ تعالیٰ نے. باپ یہ ماں وقر رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, یعنی دونوں کی بات کی, والدین کی بات کی ہے. جب تم انہیں بڑھاپے میں پاؤ تو ان کے لیے اسی طرح سلوک کرنا جو انہوں نے تمہارے ساتھ کیا تھا. اسی لیے ہمارا ایک رسالہ نکلتا تھا کراچی میں, جناب محمود شام صاحب نکالتے تھے, ٹوٹ بٹوٹ. اس پہ لکھا ہوتا تھا 8 سے 80 سال کے بچوں کے لیے. 8 سے 80 سال بچوں کے لیے. اچھا یہ بھائی 4 یعنی کہ اردو, ٹرکش, انگریزی, بخاص فارسی بھی بولنے جو فارسی بہت خوبصورت زبان. ہاں لیکن پہلے پڑھائی بھی جاتی تھی. ہاں پڑھائی جاتی تھی, بالکل جی. اچھا ان دونوں زبانوں میں اردو اور ترکی میں گانے بھی گاتے ہیں, اور ان کے گانوں کی جو البمز ہیں ان کو سامعین نے بہت پسند کیا ہے. اور یہ اپنے زیادہ تر گانوں کے بول خود لکھتے ہیں, اور اس کی موسیقی مرتب کرتے ہیں. اپنے آپ کو منوانے کے لیے ماڈلنگ میں بھی گئے, کیونکہ ماشاءاللہ قد کاٹ ماڈل جیسا ہے, اور اس کے ساتھ جو پرفارمنگ آرٹ ہے اس میں بھی بڑی مہارت رکھتے ہیں. تو ٹیپو بھائی سر, ٹیپو کا مطلب ہے فتح کرنے والا. تو اب کیا کیا فتح کرنا باقی ہے؟ گلوکاری فتح کر لی, اداکاری فتح کر لی, ماڈلنگ فتح کر لی. فتح کیا ہوتی ہے؟ بس ایک سفر ہوتا ہے, انسان گزارتا ہے, اللہ تعالیٰ عزت دے دیتا ہے, اچھی بات ہے الحمدللہ, نہیں بھی دیتا تو الحمدللہ. دیٹس اباؤٹ اٹ. فتح مجھے پاکستان کو ایک ایسے مقام پہ دیکھنا ہے جب میں روز اٹھ کے کڑوں نہیں, چڑوں نہیں کہ یہ کب صحیح ہوں گے. کیا بات ہے. میں ایسا دن دیکھنا چاہتا ہوں, اس دن میں بتائیے نا جب آپ کو تکلیف ہوتی ہے جب جانوروں کے ساتھ جو برا سلوک کیا جاتا ہے, اس کا ذکر میں ہمیشہ کرتا ہوں, آپ بھی کیجیے, کرنا چاہیے, میسج تو جائے نا لوگوں. ایک ذہنیت ہے ہمارے ہاں جو بچپن سے بتائی جاتی ہے کہ خاص طور پہ 2-3 جانور ہیں جن پہ بہت ظلم ہوتا ہے پاکستان میں, کتا, بندر اور گدھا. ان کے ساتھ ان کی یہ بیچارے, کتا گالی بھی ہے, گالی بھی دیتے, یہ قیامت کے دن اللہ سے ضرور سوال کریں گے کہ ہمیں کیوں بھیجا تھا اس ملک میں, کیوں ہمیں گالی کیوں بنایا تھا, ہمیں تو تمہیں اصحاب کہف کے ساتھ سلایا تھا, پھر یہ ہمیں کتا کہتے ہیں. بہت مس انڈرسٹوڈ جانور ہے, خوفناک میں بھی ہوگا, ڈر لگتا ہے, مجھے بھی لگتا تھا, لیکن میں نے ان سے اور بلیوں سے جو سیکھا اس سے میں چینج ہو گیا. پہلے میں بہت پارٹی کرنے والا, بہت مست رہنے والا, دنیا گھومنے والا, اپنے اوپر پیسے خرچ کرنے والا انسان تھا. اب میرے پیسوں میں سے 70-80% مجھ پہ نہیں لگتا, جانوروں پہ, وہ مختلف چیزوں پہ لگتا رہتا ہے جس میں پرائمری چیزیں جانور ہی ہیں. تو وہ آپ کو سمپل لائف کا بہت بڑا گر سکھا جاتے ہیں کہ سمپل لائف ہوتی ہے, اگلے دن اللہ تعالیٰ پہ رلائی کرو کہ رزق وہی دے گا, آپ کو ذخیرہ اندوزی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو کسی کا نقصان اپنی ضرورت سے زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ کو اپنا حساب کتاب مل رہا ہے, سونے کی جگہ ہے, کھانے کی جگہ ہے, پانی ہے, تو آپ کو دوسرے کی گاڑی پہ کیوں آپ کی نظر ہے, یا اس کا شو اچھا جا رہا ہے میرا برا جا رہا ہے, یا میرا اچھا جا رہا ہے اس کا برا جا رہا ہے. فار ایگزامپل ہم ایک شو پہ ہیں تو اس کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنی چیز کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. ہیومینٹی کی اچیومنٹ یہ ہوتی ہے, وہ مولا علی کہتے ہیں نا, جس وقت میں ہے اس وقت میں جیے, جس جگہ پہ ہے اس جگہ کو. اور اگر آپ اسلام کو سلامتی کا دین مانتے ہیں تو سلامتی کا مطلب یہ ہے کہ آپ سلامتی کا پیکر ہوں سب کے لیے, اور سب کا مطلب ہے دنیا میں جو چیزیں موجود ہیں ارد گرد, اس میں پودے بھی ہیں, جی جی, اس میں پرندے بھی ہیں, گھاس پر بھی چلیں تو اس طرح سے چلیں کہ گھاس بھی آپ کے چلنے کی قوت کو اور طاقت کو محسوس نہ کرے, اتنا دبا کے اسے نہ چلے کہ گھاس دب جائے, کہ وہ بھی ایک لیونگ تھنگ ہے. کوئی چیز نہیں پسند ہے کنارہ کشی کر لیں, یا بہتر راستے دیکھنے کی کوشش کریں. اب تو بہت بہتر راستے ہیں, مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, بہت سارے طریقے ہو رہے ہیں جن کے ذریعے آبادی کنٹرول کی جا سکتی ہے, اور ہم کر رہے ہیں. مجھے دیکھ دیکھ کر کیوں کھڑتے ہو, ریموٹ ہے نا, چینج کر لو. دیکھیں گے بھی, دیکھیں گے, پورا دیکھیں گے بیٹھ کے. ڈاکٹر صاحب رمضان میں دیکھنا ضروری ہے. یا تو محبت کرنے والوں کے دل میں بستا ہوں, نفرت کرتے ہوئے دماغ میں کہتے ہیں نا, یو آلویز ہیٹ دا ون یو لو. تو آپ کے ساتھ وہ والا معاملہ ہے, میرے سرکش مدہ ہے, لو ہیٹ ریلیشن شپ ہے. ہاں, لو اینڈ ہیٹ ریلیشن شپ ہے. لیکن میں ایک بات اور یہاں پر کہنا چاہوں گا ٹیپو بھائی کے حوالے سے. دیکھیں کچھ دنوں کے بعد میری اطلاعات کے مطابق ایز این ایم این آپ کو بتا رہا ہوں کہ لاک ڈاؤن ہو جائے گا, پورا ہونا ہے, کرنا پڑے گا. اس دوران آپ کو جانوروں کا تھوڑا خیال رکھنا ہوگا, کیونکہ لاک ڈاؤن کے بعد جانور ادھر ادھر پھر رہے ہوں گے,
تو آپ کے گھر میں جو بھی کھانا وغیرہ ہو باہر رکھ دیا باہر کریں, رکھ دیں, بالکل کتے صحیح. بلیاں جو ہوتی ہیں باہر ان کو ویسے بھی بچا ہوا اور, کھانا. اور پتھر نہ مارا کریں انہیں. یوں یہ بے زبان جانور ہیں, انہیں پتھر نہیں مارا کریں. کوئی پاگل نہیں ہو جائے ان میں, آپ ان کو اکساتے ہیں تو یہ جانور. پچھلے سال لاک ڈاؤن لگا, لاک ڈاؤن یاد ہوگا آپ کو, فیبرری مارچ والا لاک ڈاؤن, رمضان بھی آیا تھا. میں ہر روز 2.5 مہینے تک اپنے گھر یعنی کلفٹن بلاک 5 سے ناظم آباد جاتا تھا. وہاں سے 150 کلو چھچڑا اٹھاتا تھا اور وہاں سے لیاری ایکسپریس وے کے کتوں کو دیتے ہوئے, لیاری کی روڈ پہ دیتے ہوئے, امریکن کانسلیٹ سے ہوتے ہوئے, بورڈ بیسن سے ہوتے ہوئے گھر جاتا تھا سارے کتوں کو دیتے ہوئے. مجھے پہ ایک کتا نہیں بھونکا, نہ کوئی کاٹا. میں نیچے لیاری کی ندی پہ اتر کے ڈالتا تھا 8 کتے, جو میرے بھائی یا دوست یا میرے پلے ہوئے کتے نہیں تھے. اگر وہ مجھے کچھ نہیں کہتے تو پھر آپ کو کیوں کہیں گے؟ جانور کو بہت سینس ہوتی ہے اور وہ اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ کوئی مجھے تکلیف پہنچانے آیا ہے یا میری مدد کو آیا ہے. حالات ایسے ہو گئے کہ اب بھونکنے پہ بھی مار دیتے ہیں. بالکل, یہ یہ بھونک رہا ہے, میرے گھر کے پاس بھونک رہا تھا, اس کو مار دو بغیر دیکھے. اور ایون یہ کہ یہ بھی نہیں دیکھتے کہ شاید گھر کا کتا ہے بھی رہا ہے تو بھونکے گا ہی نا وہ. اب بلی اگر میاؤں ہی کرے گی نا, خچر ریخے گا ہی نا, تو اس میں مطلب اس میں ہم بھی بولیں گے ہی نا. ہم بولے بغیر رہ سکتے ہیں؟ ہم بھی تو پتہ نہیں کون کون سی آوازیں نکالتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں کہ وہ چڑیوں کی آواز نہیں آ رہی اور فلاں آواز نہیں آ رہی. ارے چڑیوں کی بات نیچر کی آوازوں کی باتیں ایسا محسوس ہوتا ہے. چڑیوں کی آپ نے بات کی کہ توکل سیکھنا ہے تو کچھ چڑیوں سے سیکھے جو اپنے گھونسلے سے اڑتی ہیں دانا لینے کے لیے, اور اتنا ہی لے کر آتی ہیں جو شام تک ختم ہو جائے, صبح ان کو پھر کام پر جانا پڑتا ہے چڑیوں کو لینے. مجھے یقین ہے کہ پاکستان میں ایسی جگہیں بھی ہیں جہاں پر انسان کی بھی آواز نہیں نکلتی, جیسے کتے کی نہیں نکلتی, تو اس کو بھی مار دیتے ہوں گے, پتہ بھی نہیں چلتا ہوگا. میں ہم کہاں کراچی سے باہر اتنی زیادہ نالج. واچ آپ کے لیے یہ کیا سر؟ چھوٹی سی واچ آپ کے ہاتھ میں تھی, ہم نے کہا کہ تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ, ویری وقفہ کائنڈ لینے کے لیے ہم جا رہے ہیں. بہت اچھا لگا آپ سے مل کر. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آپ کے شو کو کامیاب کرے. آپ لوگ جو پیغام آگے فارورڈ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے اچھے طریقے سے پہنچائے اور اس کا انعام, اس کا ثواب آپ سب کو عطا کرے. میں ایک وقفے کی طرف جا رہا ہوں. یہ چکن رائل مغلیہ پنیر چکن تیار ہو گئی ہے. باتوں میں ترکیب آپ کو نہیں بتا سکا, وقفے میں واپس آ کے بتا دوں گا, لیکن یہ تیار ہو گئی ہے, بہت لذیذ بنی ہوگی. جب کھائیں گے تو پتہ چلے گا. افطار کے موقع پر آپ کے پاس چلی جاتی ہے آدھی تو دونوں لے کے چلے جاتے ہیں. وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.